दुखी इंसानियत की खिदमत का हमदर्दाना मिशन जारी। वज़ीर आला के गंगाराम और जनरल अस्पताल के 3 घंटे तक दौरे। गंगाराम अस्पताल की अपग्रेडेशन का जायजा लिया। बरामदे से गुजरने वाली सीवरेज लाइन का नोटिस। MD वासा मौका पर तलब। सीवरेज लाइन को मुतबादिल जगह मुंतकिल करने का हुक्म। जनरल अस्पताल के इमरजेंसी ब्लॉक की तामीर का मुआयना किया। बोले कि हर लम्हा कीमती है, 1 मिनट भी ज़ाया नहीं कर सकते। दोनों अस्पताल टाइम लाइन के अंदर मुकम्मल चाहिए। बंद रोड कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर मंसूबे में अहम पेशरफ्त। मंसूबे में लैंड एक्विजिशन बुड्ढा रावी ब्रिज भी शामिल। LDA ने 15 अरब 81 करोड़ से जायद का PC1 हुकूमत पंजाब को इरसाल कर दिया। LDA का मंसूबा हाउसिंग से PND को भिजवाया जाएगा। निगरान हुकूमत के अस्पतालों के बारे में इकदाम जारी। PIC में 2 नई एंजियोग्राफी मशीन और दीगर अखराजात के लिए 72 मिलियन जारी। सर्विसेज अस्पताल को 75 मिलियन रुपए मुंतकिल। अस्पतालों के इमरजेंसी की अपग्रेडेशन के लिए 20 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। अस्पतालों में तशखीसी टेस्ट वालों के लिए अच्छी खबर। निगरान हुकूमत का कॉन्ट्रास्ट इंजेक्शंस के बहरान को दूर करने के लिए अहम इकदाम। महकमे स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने 45,000 इंजेक्शंस की खरीदारी का अमल शुरू कर दिया। मरीजों के CT स्कैन बर वक्त हो सकेंगे। वज़ीर आला का थाना कल्चर में तब्दीली माद दर्ज करवाने के लिए दरख्वास्तों का झंझट खत्म। पुलिस की हेल्पलाइन 15 पर की गई कॉल को ही E-टैग नंबर जारी किया जाएगा। कॉलर थाने में मुतल्लका तफसीलात फ्रंट डेस्क पर सिस्टम में शामिल करवाएगा। दुरुस्त शिकायत पर SOPs के मुताबिक मुकदमा दर्ज किया जाएगा। आवाम के लिए बड़ा रिलीफ। निगरान हुकूमत ने खानगी तकसीम के इंतकाल की फीस खत्म कर दी। मुश्तरका जायदाद की खानगी तकसीम पर अब कोई फीस नहीं होगी। सेक्रेटरी रेवेन्यू शफकतुल्लाह मुश्ताक के मुताबिक बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने यह फीस खत्म कर दी। महकमे दाखिला ने कैदियों के लिए 282 मजीद फोन लाइन लगा दी। पंजाब की जेलों में अब 682 ऑडियो वीडियो कॉल लाइन होंगी। नई वीडियो लाइन 31 जनवरी से फ़ाल होंगी। कैदी हफ्ते में 6 बार वीडियो कॉल कर सकेंगे। कोई इजाफी चार्ज नहीं होंगे। ड्राइविंग लाइसेंस फीस का नया शेड्यूल नाफिज। कार मोटरसाइकिल के लर्नर परमिट के लिए 500 रुपए फीस होगी। शहरी अब 1, 2, 3, 5 और 10 साल के लिए लाइसेंस हासिल कर सकेंगे। घर बैठे इंटरनेशनल और रेगुलर लाइसेंस की तजदीद की सहूलत। CTO के मुताबिक शहरी नजदीकी दफातर से लाइसेंस सर्विसेज हासिल करें। ठंडी हवाएं और ठंडा ठार मौसम। शहरियों की सर्दी से हिचकियां, हर चीज यख हो गई। दर्जा हरारत 4 डिग्री तक गिर गया। हवा में नमी का तनासुब 90% रिकॉर्ड। खुश्क सर्दी के बायस मौसमी अमराज में भी इजाफा। रवा हफ्ते मौसम मजीद खुश्क और सर्द रहने के इम्कानात। मैदानी इलाकों में धुंध। हद निगाह में बेहतरी के बायस मुल्तान मोटरवे M3 खोल दी गई है। शदीद सर्दी में नमूनिया ने खतरे की घंटी बजा दी। अमवात की तादाद में इजाफा। 24 घंटों के दौरान शहर में 3 अफराद जाँ बहक हो गए। मजीद 58 मरीज भी रिपोर्ट। निगरान वजीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने कहा, जनवरी में नमूनिया के केसेस की तादाद बढ़ गई। माएँ बच्चों को घर में रखें। लेस्को सार्फिन को अरबों की ओवर बिलिंग पर सनसनीखेज इंकशाफात। सार्फिन को 1 माह में 2 अरब 20 करोड़ की एडजस्टमेंट दे दी। मजमूई तौर पर 3 करोड़ 23 लाख यूनिट्स की बुनियाद पर एडजस्टमेंट दी गई है। ओवर बिलिंग के मद में चार्ज होने वाले जायद यूनिट्स पर सार्फिन को क्रेडिट दिया गया है। LPG के गैर मयारी सिलेंडरों के धड़ल्ले से फरोख्त। दुकानों पर सिलेंडर्स के ताल लग गए। ताजपुरा, मुगलपुरा, शादबाग, GT रोड पर सिलेंडर्स की फरोख्त। बंद रोड, शादरा, ठोकर में भी गैर मयारी सिलेंडर्स की सेल। LPG गैस की ब्लैक मार्केटिंग भी जारी। 300 रुपए किलो तक फरोख्त। हाजी कॉलोनी फेरोजपुर रोड में सीवरेज का निजाम दरहम बरहम। गंदा गटरों का पानी गलियों में जमा। पानी तालाब का मंजर पेश करने लगा। गंदे पानी के बायस इलाके में बदबू और ताफुन फैलने लगा। गामेशा रोड भी मुतअद्दिद गलियां खस्ताहाली का शिकार। बेहंगम तारें भी वबाले जान बन गई।
اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی نااہلی، ڈائریکٹوریٹ آف پبلک انسٹرکشن کے آفس کا سامان ہال روڈ منتقل، ایجوکیشن کمپلیکس میں موجود 3 شعبوں کا سامان رکھنے سے انکار، جگہ کا فقدان، قیمتی سامان کھلے آسمان تلے خراب ہونے لگا، ڈی پی آئی سیکنڈری آفس کا عملہ پریشان۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز کے ناقص انتظامات، سال 2023 میں ریٹائرڈ سینکڑوں اساتذہ کو پینشن جاری نہ ہو سکی، صوبہ بھر کے سینکڑوں اساتذہ پینشن کے حصول کے لیے خوار، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز پینشن کیسز کا ڈیٹا فراہم کرنے سے گریزاں، اسکول ایجوکیشن نے کیسز کا ریکارڈ دوبارہ مانگ لیا۔ بانی پی ٹی آئی کے کاغذات مسترد ہونے کے خلاف درخواستوں پر فیصلہ محفوظ، جسٹس علی باقی نجفی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا۔ ہائی کورٹ درخواستوں پر محفوظ فیصلہ بعد میں سنائے گی، شیخ رشید کے N56 سے کاغذات منظوری کے خلاف بھی فیصلہ محفوظ۔ پیپلز پارٹی کے امیدواروں کو تیر کا نشان الاٹ نہ کرنے کا معاملہ، 2 روز گزرنے کے باوجود امیدواروں کی سنوائی نہ ہو سکی، امیدواروں نے ڈسٹرکٹ آر اوز کی درخواست جمع کرا دی، تیر کا نشان الاٹ کرنے کی استدعا۔ بانی پی ٹی آئی کی 7 مقدمات میں ضمانتیں خارج ہونے کا معاملہ، پراسیکیوٹر جنرل بانی پی ٹی آئی کے وکیل کی استدعا پر سماعت 23 جنوری تک ملتوی، جسٹس عالیہ نیلم اور جسٹس فاروق حیدر پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ محکمہ داخلہ نے الیکشن سیکیورٹی کے لیے 4 ارب مانگ دیے، فنڈز کیمروں، فوج اور رینجرز کی تعیناتی اخراجات کے لیے ہوں گے، الیکشن کمیشن کے SOPs پولیس کے لیے مشکلات کا باعث بن گئے، انتہائی حساس پولنگ سٹیشنز پر 6 پولیس اہلکار تعینات کرنے کا فارمولہ دیا، لاہور پولیس کے پاس اتنی نفری ہی موجود نہیں۔ الیکشن کمیشن نے بیلٹ پیپرز کی چھپائی شروع کر دی، ریٹرننگ آفیسرز کو انتخابی نشان کی تبدیلی سے اجتناب کرانے کی ہدایت، بیلٹ پیپرز کی چھپائی شروع ہونے کے باعث انتخابی نشان کی تبدیلی ممکن نہیں رہی، الیکشن کمیشن نے سرکولر جاری کر دیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے لاہور میں ڈیرے، پیپلز پارٹی کی مرکزی قیادت کو طلب کر لیا، شرجیل میمن، ناصر شاہ، مکیش چاولہ سمیت دیگر آج پہنچیں گے، 21 جنوری کو جلسے کی تیاریوں کو حتمی شکل دیں گے، آصف زرداری کا لین 127 کا دورہ کریں گے، فیصل میر کے دفتر کا افتتاح بھی کریں گے۔ چاروں صوبوں کی آواز، مریم نواز، مریم نواز، چاروں صوبوں کی آواز، مریم نواز، مریم نواز۔ مریم نواز کی الیکشن مہم، رانا مبشر اقبال کے گھر آمد، زہرانے میں شرکت، بینک سٹاپ پر لیگی کارکنان نے مریم نواز کی گاڑی کو روک لیا، مریم نواز نے گاڑی سے ہاتھ ہلا کر جواب دیا، قافلہ نشتر بازار میں داخل، کارکنان اور عوام کی جانب سے بھرپور استقبال، پھول نچھاور۔ پی ٹی آئی کی 81 صوبائی امیدواروں کا تعین نہ ہو سکا، سب سے زیادہ ضلع لاہور کی 10 نشستوں پر امیدوار نہ ملے، چکوال، وزیر آباد، چنیوٹ، ننکانہ اور دیگر اضلاع کی تمام نشستوں پر آزاد امیدوار موجود، آج شام تک آزاد حیثیت سے امیدواروں کا تعین کیے جانے کا امکان ہے۔ پنجاب میں کھاد کی گراں فروشی کے خلاف کریک ڈاؤن تیز، کارروائی میں 149 کھاد ڈیلر گرفتار، 265 مقدمات درج کیے گئے، چیف سیکرٹری کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس، کھاد کے سیل پوائنٹس پر پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کا عملہ تعینات کرنے کا فیصلہ۔ کمشنر لاہور آفس کی نئی بلڈنگ سائٹ کی بحالی شروع، مال روڈ پر نیوی وار کالج کا الصبح دورہ، کمشنر نے نئے آفس بلڈنگ میں مرمت و بحالی کے کاموں کا جائزہ لیا، محمد علی رندھاوا نے کہا کہ نئے کمشنر آفس میں کنٹرول روم، جدید ریکارڈ رومز بنیں گے، ترقیاتی منصوبوں کے لیے انتظامی افسران بھی فیلڈ میں متحرک، ضلع انتظامیہ اور افسران کے دورے۔ صوبائی وزیر ابراہیم حسن مراد کا میو ہسپتال کا دورہ، ہسپتال میں جاری اپ گریڈیشن کے کاموں کا جائزہ، گراؤنڈ فلور پر 5ویں فلور تک جاری تعمیراتی سرگرمیوں کا معائنہ کیا، مزدوروں کی حاضری اور ٹائلز کی کوالٹی چیک کی، صوبائی وزیر کی فنشنگ ورک کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔
कमिश्नर का LDA 1 विंडोज सेल का दौरा, तमाम सेक्शंस और तयनात अमले की वर्किंग का जायजा। प्रॉपर्टी ट्रांसफर नक्शे की मंजूरी के लिए आए शहरियों के मसाइल सुने। कमिश्नर ने ऑक्शन में प्लॉट खरीदने वालों को हर मुमकिन सहूलत फ्राहम करने की हदायत की। इकबाल टाउन सदर डिवीजन्स और गुलबर्ग सर्कल की कारकर्दगी। CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना की ज़ेरे सदारत इजलास। सबनाबाद, रायवन, मांगा टाउनशिप और शेनाकोट को बेहतर कारकर्दगी पर शाबाश। थाना सुंदर, इकबाल टाउन और चुहम के लिए भी इनाम का ऐलान। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन सब्जाजार को वार्निंग, कारकर्दगी बेहतर बनाने की हिदायत। कैनेडियन हाई कमिश्नर की साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर की रिहाइश का आमद। लेस्ली स्कैनलन की इरफान कादिर से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात, मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर गुफ्तगू। कैनेडियन हाई कमिश्नर पीपल्स पार्टी के रहनुमा जुल्फकार अली बदर के घर भी गई। सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। खातिन की एंटरप्रेन्योरशिप की तरक्की से मुतालिक पहला इजलास। सेशन का एहतमाम स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट अथॉरिटी स्मेडा ने किया। विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री की बानी सदर डॉक्टर शहला जावेद अकरम ने शिरकत की। स्मेडा की GM पॉलिसी एंड प्लानिंग नादिया जहांगीर सेठ भी शरीक हुई। प्रोबेशन पर भिजवाए मुलजमान को अच्छा शहरी बनाने के लिए प्रोग्राम। सेशन कोर्ट प्रोबेशन ऑफिस में बड़ी क्लास का एहतमाम। प्रोबेशन ऑफिसर राना गुलाम सरवर और वकास वट्टू ने मुलजमान को लेक्चर दिया। 75 मुलजमान की शिरकत। लेक्चर के बाद 1122 की ट्रेनिंग भी करवाई गई। और PCB मैनेजमेंट कमेटी का आज होने वाला इजलास मुलतवी। हुकूमत ने PCB को बोर्ड ऑफ गवर्नर बनाने से रोक दिया। हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक इलेक्शन कमिश्नर बोर्ड ऑफ गवर्नर तश्कील देंगे।